اعوذ मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिजर की शब में कैद रखे या सुबह वसल में रखे, मौला तेरी है मर्जी तो जिस हाल में रखे। प्यारे दोस्तों, जब इंसान पर हर दरवाज़ा बंद हो जाता है तो एक ही दर बाकी रह जाता है और वो दर है खुदा ताला। उस हस्ती का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता, वो सुनने के लिए हर वक्त तैयार रहता है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब भी किसी परेशानी में मेरे बंदे मुझे पुकारते हैं तो मैं उनकी दुआ कबूल करता हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको अल्लाह पर भरोसे का एक वाक़या सुनाने जा रही हूँ। एक हकीम साहब हुआ करते थे, बहुत ही नेक और दीनदार, जिनका तिब खाना पुरानी सी इमारत में हुआ करता था। हकीम साहब रोज़ाना तिब जाने से पहले अपनी बीवी से कहते कि जो कुछ तुमको आज के दिन के लिए दरकार है एक पर्ची पर लिख कर दे दो। बीवी लिख कर दे देती। हकीम साहब दुकान पर आकर सबसे पहले वो पर्ची खोलते। बीवी ने जो चीज़ें लिखी होती उनके सामने उनकी कीमत दर्ज करते और उन कीमतों का टोटल करते। फिर अल्लाह ताला से दुआ करते कि या अल्लाह, मैं सिर्फ तेरे हुक्म की तामील में तेरी इबादत छोड़कर यहाँ दुनियादारी के चक्करों में आ बैठा हूँ। जैसे ही तू मेरी आज की मतलूबा रकम का बंदोबस्त कर देगा तो मैं यहाँ से उठ जाऊँगा। और फिर यही होता। कभी सुबह के 9 बजे और कभी 10 बजे तक हकीम साहब मरीज़ों से फारिग होकर अपने गांव वापस चले जाते। और एक दिन हकीम साहब ने दुकान खोली और चीज़ों की रकम का हिसाब लगाने लगे तो वो पर्ची को देखते ही रह गए। एक लम्हे के लिए तो इनका दिमाग घूम गया। पर्ची पर आटे दाल के सामान के अलावा बीवी ने लिखा था बेटी के जहेज़ का सामान। हकीम साहब कुछ देर सोचते रहे, फिर सब चीज़ों की कीमत इनके सामान के सामने लिखने लगे। उसके बाद बेटी के जहेज़ के सामान के आगे लिख दिया कि ये अल्लाह का काम है और अल्लाह जाने। फिर 1-2 मरीज़ आए, उनको हकीम साहब ने दवाई दी। इसी दौरान एक बड़ी सी कार इनकी दुकान के सामने आकर रुकी, लेकिन कार को और उसके साहब को हकीम साहब ने कोई तवज्जो ना दी, क्योंकि कई कारों वाले हजरात भी हकीम साहब से इलाज के लिए आते थे। जब वो मरीज़ दवाई लेकर चले गए तो वो कार वाले भाई कार से बाहर आकर हकीम साहब को सलाम करके सामने वाले बेंच पर बैठ गए। हकीम साहब ने कहा, अगर आपको कोई दवाई लेनी है तो यहाँ स्टूल पर आ जाएं ताकि मैं आपको चेक कर सकूं, और अगर किसी और मरीज़ की दवाई लेकर जानी है तो मरीज़ की कैफियत बयान कर दें। वो साहब बोले, हकीम साहब, मेरा ख़याल है आपने मुझे पहचाना नहीं, लेकिन आप पहचान भी कैसे सकते हैं? मैं 15-16 साल के बाद आपसे मिल रहा हूँ। अपनी शनाख्त के लिए मैं आपको अपनी गुज़श्ता मुलाकात का हाल सुनाता हूँ। जब मैं पहली बार यहाँ आया था तो मैं खुद नहीं आया था, खुदा ने मुझे आपके पास भेजा था, क्योंकि खुदा को मुझ पर तरस आ गया था और वो मेरा घर आबाद करना चाहता था। या कुछ यूँ कि मैं अपने गांव जा रहा था, आपकी दुकान के सामने हमारी गाड़ी का टायर पंचर हो गया। मैं अपनी कार के पास खड़ा था और आप मुझे देखकर मेरे पास आए और मदद के लिए आवाज़ देते हुए कहा, यहाँ गर्मी है, अंदर आकर बैठ जाओ। अंधा क्या मांगता 2 आँखें। मैं आपका शुक्रिया अदा करते हुए आकर आपकी दुकान में बैठ गया, और एक छोटी सी बच्ची भी आपके पास खड़ी थी जो बार बार बोल रही थी कि बहुत भूख लगी है, और आप इससे कह रहे थे कि बेटी थोड़ा सब्र करो, अभी चलते हैं। और उस बच्ची को देखकर मुझे मेरी भांजी याद आ गई। मैं ये सोचकर कि कितनी देर से आपके पास बैठा हूँ, मैं आपसे कोई दवाई ख़रीद लेता हूँ ताकि आप मेरे बैठने को ज़्यादा महसूस ना करें। मैंने कहा, हकीम साहब, मैं इंग्लैंड में होता हूँ, वहाँ मुझे 5-6 साल हो गए हैं, और जाने से पहले मेरी शादी हुई थी, लेकिन औलाद नहीं है, और यहाँ पर बहुत इलाज करवाया, इंग्लैंड में भी बहुत इलाज करवाया, लेकिन मायूसी है। हकीम साहब ने कहा कि मेरे भाई, तौबा इस्तग़फ़ार पढ़ो और अपने रब से कभी मायूस ना हो। याद रखो, इसके ख़जाने में किसी चीज़ की कमी नहीं। औलाद, मालो दौलत, खुशी गमी सब उसी के हाथ में है। किसी डॉक्टर के हाथ में शफा नहीं होती और ना ही किसी दवाई में शफा होती है। शिफा देने वाली एक ही ज़ात है और वो ज़ात अल्लाह ताला की ज़ात है।
مجھے یاد ہے کہ آپ ساتھ ساتھ باتیں کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ پوڑیاں بنا رہے تھے۔ پھر آپ نے مجھ سے میرا نام پوچھا۔ میں نے کہا کہ میرا نام امجد ہے، اور آپ نے دوائی کے 2 لفافے تیار کیے تھے۔ میری دوائی کے لفافے کے اوپر آپ نے امجد لکھ دیا اور دوسرے دوائی کے لفافے کے اوپر بیگم امجد لکھ دیا، اور وہ لفافے آپ نے مجھے دیے اور دوائی استعمال کرنے کا طریقہ بتایا، اور میں نے وہ دوائی لے لی کیونکہ میں تو آپ کو کچھ رقم دینا چاہتا تھا، لیکن جب میں نے پوچھا کتنے پیسے ہوئے تو آپ نے بول دیا بس کچھ نہیں۔ میں نے زیادہ زور دیا تو آپ نے بولا کہ آج کا کھاتا ختم ہو گیا ہے۔ میں کچھ سمجھا نہیں تھا، تو وہاں ایک اور آدمی موجود تھا، اس نے سمجھایا حکیم صاحب کے آج کے کھاتے کی مکمل بات، کہ جتنی رقم حکیم صاحب کو آج کے گھریلو اخراجات کے لیے چاہیے تھی، جو اللہ تعالیٰ سے مانگی تھی، وہ رقم مکمل ہو گئی ہے، اسی لیے اب حکیم صاحب کسی سے بھی پیسے نہیں لیں گے۔ مجھے بہت شرمندگی محسوس ہوئی کہ میں ان کو کتنا غلط سمجھ رہا تھا۔ میں نے گھر جا کر ساری بات اپنی بیوی کو بتائی، اور اس نے بولا کہ وہ ہمارے لیے کوئی فرشتہ ہے، اور مجھے یقین ہے کہ اس کی دی ہوئی دوائی ہمارے لیے فائدہ مند ہوگی۔ حکیم صاحب، آج میں 3 بچوں کا باپ ہوں۔ خدا نے آپ کو ہماری مدد کے لیے وسیلہ بنا کر بھیجا۔ ہم ہمیشہ آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ حکیم صاحب، میری ایک بھانجی پاکستان میں رہتی تھی، اس کی شادی کے لیے میں نے اسے پیسے بھیجے تھے کہ اپنی پسند سے اپنی شادی کی ساری تیاریاں کر لو۔ ایک دن وہ بازار گئی اور بے ہوش ہو کر گر گئی، وہاں سے اسے ہسپتال لے گئے اور بے ہوشی کی حالت میں ہی وہ وفات پا گئی۔ ڈاکٹرز نے بتایا اسے گردن توڑ بخار تھا۔ اس کے جہیز کا سارا ساز و سامان، سارا جہیز سب تیار ہے، اور اس کے جہیز کے سامان کو دیکھ کر حکیم صاحب مجھے وہ بچی یاد آئی جو آپ کے پاس کھڑی تھی 15 سال پہلے، جو آپ کی بیٹی ہے، جسے دیکھ کر مجھے میری بھانجی کی یاد آئی تھی۔ اسی لیے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ میں سارا جہیز کا سامان آپ کی بیٹی کو دینا چاہتا ہوں، آپ منع نہ کریے گا۔ حکیم صاحب پریشان ہو گئے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ حکیم صاحب نے کہا ایسا کبھی نہیں ہوا کہ جو پرچی میری بیوی لکھ کر دے وہ پورا نہ ہو۔ یہ کہہ کر حکیم صاحب نے پرچی امجد کے ہاتھ میں تھما دی۔ امجد نے دیکھا تو پرچی پر سامان کے نیچے لکھا تھا بیٹی کے جہیز کا سامان، اور اس کے آگے لکھا تھا اللہ کا کام ہے اور اللہ ہی جانے۔ امجد صاحب، مجھے آپ کی بھانجی کی وفات کا افسوس ہے، لیکن میں حیران ہوں اس پاک ذات سے جو کیا کیا معجزے دکھاتا ہے۔ اسی طرح حکیم صاحب کی بیٹی کے جہیز کا بندوبست ہوتا ہے اور بہت اچھے سے شادی ہو جاتی ہے۔ محترم عزیز دوستوں، یہ کہانی تو یہاں ختم ہو جاتی ہے، لیکن اس میں ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ اللہ پر یقین رکھنا چاہیے، اللہ سے کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ مایوسی ایک گناہ ہے۔ تم مجھ پر یقین کر کے تو دیکھو، تم مجھ سے سچے دل سے مانگ کر تو دیکھو، میں نے نہ دیا تو پھر کہنا۔ عزیز دوستوں، آج ہم دعا تو کرتے ہیں، لیکن ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، صرف اس لیے کیونکہ ہم 100% یقین کے ساتھ نہیں کرتے، ہماری دعاؤں میں شک ہوتا ہے۔ جس دن ہماری دعاؤں میں یقین آ گیا، اس دن ہماری زبان سے نکلی ہر دعا قبول ہوگی۔ اور عزیز دوستو، اللہ پر یقین رکھیں، اللہ سے مانگیں، کیونکہ اللہ کبھی اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا۔ بس کمی ہے تو یقین کی، اپنے اندر یقین پیدا کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔